अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। जनाब, कैसी गुजर रही है आपकी ज़िंदगी? उम्मीद है फिट फाट होंगे और बहुत मज़े में होंगे। और जनाब, हम फिर से आपके लिए लेकर आ गए हैं मोस्ट फेवरेट तशनाई दीदार रिटन बाय आर एस ऋषभ पार्ट 2। तो फिर जल्दी से चलते हैं कहानी की तरफ और देखते हैं कि आज के इस एपिसोड में क्या होने वाला है। तो फिर देर किस बात की, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको एक लाइक दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकॉन बटन भी दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले फ्री में देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवेल की तरफ। दूर खड़े जैनुल आबदीन का ये मंजर देखकर खून खौल उठा। यानी ये इंसान इतने साल गुजरने के बाद भी अपनी ऐसी घटिया हरकतों से बाज नहीं आया। उसने जब ज़ोहरा के पीछे नीचे अशद अजीज़ को जाता हुआ देखा तो उसने अपने लबों को इतनी ज़ोर से भेजा कि उसके दिमाग की रगें फूल कर नज़र आने लगीं। वो तेज़ी से नीचे की जाने बने खाने वाली जगह पर गया, जहाँ उसे अपनी तवक्को के ऐन मुताबिक अशद अजीज़ ज़ोहरा के नज़दीक खड़ा हुआ दिखाई दिया, जो उसे कुछ कहने की कोशिश कर रहा था। ज़ैनुल आबदीन अपने हाथों की उंगलियों को हथेली में सख्ती से बेबस किए उन दोनों की जानिब बढ़ा। अगर आपकी फजूल की एक्टिविटीज़ ख़त्म हो गई हों तो क्या आप मुझे खाना सर्व करना पसंद करेंगी मिस खान? वो सीने पर बाजू लपेटे तंज़ अंदाज में बोला, जिसका लहजा ज़ोहरा को सख्त नागवार गुजरा था। वो ज़ैनुल आबदीन को देखने लगी, जो ताहनूज माथे पर शिकन डाले अशद अजीज़ को तनकीदी निगाहों से देख रहा था, जो जाने के लिए परतोलने लगा था। आप मिस्टर अशद अजीज़ इस वक्त मेरे हरीफ होने के नाते मेरी गैर मौजूदगी में मेरी सेक्रेटरी के साथ क्यों खड़े हैं, जबकि कुछ ही घंटों बाद हमारे दरमियान एक अहम मुकाबला है? ज़ैनुल आबदीन ने एक एक अल्फाज चबाकर अदा करते हुए उसे कहा, जिसका लहजा सपाट और नागवार था। ये तो वक्त बताएगा ज़ैनुल आबदीन कि कौन क्या कह रहा था। वैसे तुम्हारी गलतफहमी दूर कर दूं, अरशद अजीज़ को तुम्हारे जैसी नई कंपनी से कोई खौफ नहीं। ये कॉन्ट्रैक्ट पिछले 4 सालों से हमें मिल रहा है और इस साल भी ये हमें ही मिलेगा। मैं तो वैसे ही इस परी पैकर से मिलने आया था। सोचा ये अकेले खड़ी है तो कुछ वक्त साथ गुजार ले। पर अफसोस, चले मिस खान, कभी फुर्सत से मुलाकात होगी आपसे जब ये जालिम लोग हमारे साथ नहीं होंगे। अशद अजीज सताइश भरी नजरों से ज़ोहरा को देखते हुए जो मायने लहजे में कहने लगा, जो पास खड़े ज़ैनुल आबदीन के लिए एक कड़ा इम्तिहान था। वो इस वक्त ऐसी जगह पर खड़ा था जहाँ ज़रा सा भी अपने बेकाबू होते गुस्से के हाथों मजबूर होकर वो अशद अजीज़ को कुछ कहता तो उनकी कंपनी का आलमी मंडी पर बुरा असर पड़ता। अपनी आमियाना गुफ्तगू अपनी हद तक रखें मिस्टर अशद अजीज़। मुझ जैसी लड़कियां घरों से बाहर अपनी मजबूरियों की वजह से निकलती हैं। इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं कि कोई भी कहीं भी हमारी बेइज्जती कर दे। मुझे अपना वक़ार बहुत अजीज़ है, इसलिए कोशिश कीजिएगा आज के बाद मेरे सामने ऐसी गुफ्तगू मत करें, वरना मैं सामने वाले किस तरह तोड़ना है अच्छे तरीके से जानती हूँ। और सर आप, उसकी झील सी आंखों से नफरत की चिंगारियां निकलने लगी थीं कि जैसे मुकाबिल को जलाकर खाकसर ही कर देंगी। अब ज़ोहरा ने अपनी तोपों का रुख ज़ैनुल आबदीन की जानिब किया। ना तो मैं आपकी ज़र खरीद गुलाम हूँ और ना ही आपने मुझे अपनी ज़ाती कामों के लिए मख्तस किया हुआ है। मैं अपना काम इंतहाई ईमानदारी से करती हूँ। अलबत्ता आप अपने काम उन्हीं से कराएं जो आप जैसे अमीरों की झोली में पके हुए फल की तरह गिरती हैं। इसलिए बराए मेहरबानी, जब तक मैं आपके पैसे नहीं लौटा देती, मैं ऑफिस के अलावा आपका कोई भी ज़ाती काम नहीं करूँगी। और आज के बाद मुझे किसी के भी सामने इस तरह से डिग्रेड करने की कोशिश भी मत कीजिएगा, वरना पछताएंगे आप। वो गुस्से से लाल भभूका हो गई थी, जिसका गुस्सा हमवक्त शरियान में दौड़ता था। उसे अशद अजीज के सामने ज़ैनुल आबदीन की बातों से सख्त हिदक महसूस हुई थी। यानी वो उस पे शक कर रहा था, उसकी ईमानदारी पे सवाल उठा रहा था कि मैं उसकी कंपनी के अहम पॉइंट्स कहीं लीक आउट ना कर दूं। इसका इस इज्जत अफजाई पर दिमाग भग से उड़ गया था। वहीं उन दोनों को आपस में उलझता देखकर अशद अजीज दबे पांव आगे की तरफ निकल गया। ज़ोहरा अपने उमड़ आने वाले आंसुओं के गोले को पीती हुई सरता पास सुलगी थी, बिल आखिर खुद ही पैर पटकती हुई वहां से चली गई। ये इतनी बातें मुझे सुना कर गई है ज़ैनुल आबदीन को। वो आंखों में सुर्ख डोरे लिए खुद से दूर जाती ज़ोहरा को देखने लगा, जिसके माथे पर अनगिनत नागवार शिकने उभरी थीं।
वो अपना रुख मुकाबिल की जानिब करता हुआ आगे बढ़ा। ज़ोहरा ने जैसे ही ज़ैनुल आबदीन को कमरे की दहलीज की तरफ आते देखा तो वो कमरे का दरवाज़ा बंद करने लगी, मगर वो दरवाजे के दरमियान में अपना कीमती शूज़ देखकर हायल हो गया। वो जैसे ही दरवाजे को झटका देकर अंदर दाखिल हुआ, ज़ोहरा फौरन पीछे की जानिब हुई। नीचे तुमने मुझे जो कुछ कहा, मैं उसका क्या मतलब समझूं? कब देखा तुमने मुझे किसी लड़की के साथ जो मेरे आगे पीछे घूमती हैं? जवाब दो, तुमने क्या सोचकर कहा? काली घूर आंखों में गैज़ व गज़ब की चिंगारियां उमड़ उमड़ के ऐसे निकल रही थीं जैसे हर शय को जला के भस्म कर दी थीं। दिमाग की रगें गुस्से से तंग गई थीं। जो सच था वही कहा। अब आप यहाँ से तशरीफ ले जाएं, मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। उसके लहजे में बरहमी देखकर ज़ोहरा ने आंसू का गोला अपने अंदर धकेला, फिर चेहरे पर सख्ती लाते हुए उसे बाहर का रास्ता दिखाया, जो ज़ैनुल आबदीन के गुस्से को और दहका गई। वो जारहाना अंदाज में उसकी कलाई को अपने शिकंजे में लेता हुआ दीवार से लगा गया, जो सर लगने से करहा गई थी। मुकाबिल की आंखों से निकलते शोले देखकर उसके औसान खता होने लगे। क्यों नहीं कोई बात करनी तुमने मुझसे? तुम भी मुझे उन्हीं लड़कियों में से लगती हो जो हम अमीरों की झोली में पके हुए फल की तरह गिरती हैं। आज की बात सोचना भी मत मुझसे इस अंदाज में बात करने के बारे में, वरना तुम्हारे दस्तखत किए हुए कोरे कागज पर ऐसी ऐसी शराइत लिखूंगा कि सर पकड़ कर रोगी तुम। मेरे गुस्से से अभी वाकिफ नहीं? वो सपाट लहजे के साथ अक्खड़पन से बोला। उन दोनों के दरमियान इस वक्त एक अंगिश जितना फासला रह गया था। उसने दीवार की दोनों जानिब हाथ रखकर ज़ोहरा को अपने किले में कैद कर लिया था, जो उसके झील से नैन कटोरों में झांकते हुए अपनी सांसों की तपिश से उसे झुलसा रहा था। और एक बात, तुम्हारे में दरमियान में शायद पहले दिन से आम एम्प्लॉय और बॉस वाली बात नहीं। सो बी रेडी। वो जाते जाते पलटा और अंगिश्त शहादत उठा के ज़ोहरा को तंबी की। उसने ज़ोहरा की बादामी आंखों में जब मोटे मोटे शफाफ चमकते मोती जैसे आंसू देखे, जिन्हें वो वापस धकेलने की कोशिश में हलकान हो रही थी, तो मानो दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। वो कुछ पलों के लिए उन झील सी आंखों में देखता रहा, जो उसके बेइंतहा गुस्से से अंदर तक कांप के रह गई थीं। वो बोझल दिल के साथ बाहर की जानिब निकल गया। कमरे में वापस आकर वो बेचैनी से टहलने लगा। उसने गले से टाई खींचकर दूर उछाल दी, फिर सिगरेट जलाकर एक गहरा कश लेता गायब दिमागी से खुद से उलझने लगा। अंदर का इज़्तिराब था कि बढ़ता जा रहा था। उसने गुस्से में आकर टेबल पर पड़ा गुलदान उठाकर फर्श पर दे मारा। क्या हो जाता है जैन तुझे? क्यों अपने ऊपर कंट्रोल नहीं रखता? क्या ज़रूरत थी उसे खाने का बोलने की? ऊपर से कितनी बातें सुना दी मैंने। उसे ठीक ही तो कह रही थी वो मेरी ज़र खरीद गुलाम नहीं है। अगर वो अशद अजीज से बात कर रही थी तो मुझे क्या तकलीफ थी? शिट शिट शिट। ज़ैनुल आबदीन सख्त कबीदा होकर बाहर की जानिब निकल गया, मगर वो जैसे ही बाहर निकला तो लाशऊरी तौर पर ज़ोहरा के कमरे की जानिब देखा, जहाँ उसका दरवाज़ा खुला हुआ था। उसने अंदर झांक कर देखा, जहाँ वो बिस्तर पर ऊंधी मुँह लेटी रोने में मशगूल थी। पशेमानी ने मज़ीद घेरा तंग किया। मिस खान। ज़ैनुल आबदीन की आवाज़ ने रोती बिलखती ज़ोहरा को एकदम से चौंका दिया, जो गुस्से में दांत पीसती हुई बिस्तर से उठ बैठी। आंसू आंखों से मतवातर बह रहे थे। उसके पूरे बाल किसी आबशार की तरह कमर पे फैले हुए एक अलग ही बहार दिखा रहे थे। आम हालत में जिसके सर से दुपट्टा नहीं हटता था, इस वक्त वो बगैर दुपट्टे की थी। वो सही मायनों में बुरी तरह बितकी थी। मैंने अपनी 24 साल ज़िंदगी में कभी किसी नामहरम की तरफ गैर इरादी तौर पर भी नज़र उठाकर नहीं देखा। सिर्फ अपने काम से काम रखा है। हमेशा अपनी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ अपनी अम्मी को परेशानियों से दूर रखना सीखा है। और आपने 1 मिनट के अंदर मेरे कैरेक्टर पर उंगली उठा दी। जाएं और जाके उस कागज़ पर जो मर्ज़ी लिखते हैं। मैं भी आपसे बिल्कुल नहीं डरती। जैसे ही मैं आपकी कंपनी का कर्जा उतार दूंगी, मैं उसी वक्त ये नौकरी छोड़ दूंगी। वो वहशत ज़दा सा चेहरा लिए बेबसी से बोलती हुई रो पड़ी और अपनी भड़ास उस पर निकाल कर वॉशरूम की जाने बढ़ गई। ज़ैनुल आबदीन को शदीद पशेमानी ने घेर रखा था। ज़िंदगी में ऐसा पहली बार हुआ था कि वो किसी को पहचान नहीं पाया था। कितनी बड़ी उससे भूल हो गई थी। उसने क्या कुछ नहीं सुनाया था उसे। कितना दर्द, कितने आंसू दिए थे मैंने उसे। मगर जब बदगुमानी के बादल छटे तो सब कुछ साफ शफाफ निखरा निखरा सा लगने लगा। अगला दिन तमाम कंपनीज के लिए बहुत ही अहम था, जिसकी बिना पर यह कॉन्ट्रैक्ट किसी भी कंपनी को मिलने वाला था।
زین العابدین نقصق سا تیار گہرے نیلے رنگ کا پینٹ کوٹ پہنے، بالوں کو جیل سے سیٹ کیے، اپنی مضبوط کلائی میں گھڑی پہننے لگا۔ وہ گاہے بگاہے گھڑی پر نظر ڈال لیتا، اسے وقت کی پابندی کرنا پسند تھا، مگر مس خان کا دور دور تک کوئی اتا پتہ نہیں تھا جو اس کے صبر کا پیمانہ لبریز کر رہی تھی۔ وہ زیادہ دیر تک اپنی غصیلی طبیعت پر قابو نہ رکھ سکا اور آندھی طوفان کی طرح کمرے سے باہر نکلا، مگر سامنے ہی زہرا کو سفید شیفون کے انارکلی فراک میں سر پہ ہم رنگ دوپٹہ اوڑھے دیکھا، جو کسی بھی قسم کے میک اپ سے آری اپنے قدرتی حسن سے کسی بھی لڑکی کو مات دے سکتی تھی۔ آراستگی میں آج صرف ان نین کٹوروں میں کالی لکیریں کھینچی گئی تھیں۔ ان سے تھوڑا نیچے آرس شاید سخت سردی کے باعث ہلکے گلابی ہو رہے تھے، جو چہرے پر حزن کے ساتھ عجیب بہار دکھا رہے تھے۔ وہ اس کا تفصیلی جائزہ لینے میں مصروف تھا جب ہی زہرا کی آواز پر چونکا۔ اگر میرا جائزہ لے لیا ہو تو ہمیں جانے میں دیر ہو رہی ہے سر، زہرا نے اپنے ہاتھ میں پہنی گھڑی میں وقت دیکھتے ہوئے سنجیدہ انداز میں کہا، جس پر زین العابدین نے اپنی نظروں کا زاویہ بدلتے ہوئے اسے رکنے کے لیے کہا۔ وہ اندر سے اپنا آفس بیگ اور موبائل لیے باہر کی جانب آ گیا، جو اسے پروفیشنل انداز میں آگے کے لائحہ عمل کے بارے میں بتاتی جا رہی تھی۔ وہ دونوں آگے پیچھے آڈیٹوریم میں پہنچے، جہاں آج ہر کمپنی کے پریزیڈنٹ اپنی اپنی کمپنی کی ترجمانی کرنے کے لیے تیار بیٹھے تھے، مگر ہال میں غیر یقینی طور پر ایک نئی بات پھیلی ہوئی تھی کہ آج کے پروگرام میں کچھ نیا انداز اپنایا گیا تھا جو کہ تمام کمپنیز کے لیے پریشانی کا باعث تھا۔ جب ہی اسٹیج پر مائک تھامے اناؤنسمنٹ کی گئی تھی کہ سب اپنے اپنے سیکٹریز کو اسٹیج کے پچھلے حصے کی جانب بھیجیں، جسے سن کر سب کے لیے ایک تشویش کا باعث تھا کہ آخر میں پرسنل امپلائیز کو بیک اسٹیج کیوں بلایا جا رہا ہے۔ خیر، زہرا زین العابدین کی جانب دیکھے بنا اسٹیج کی پچھلی سائڈ پہ چلی گئی۔ وہ اسے کچھ سمجھانا چاہتا تھا، پر ایچ آر نے کسی کو بھی رکنے کا موقع نہیں دیا اور اندر کی جانب لے گئی۔ جی، تو آپ سب حیران ہو گئے ہوں گے کہ آپ کی پرسنل سیکٹریز کو بیک اسٹیج کیوں بلایا گیا ہے۔ تو جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں، آغا اینڈ سنس ہمیشہ سے نئے ٹیلنٹ کو ابھارتے ہیں، جس کی بنا پر ہمارے ڈیزائنرز نئے ٹیلنٹ کے ساتھ ساتھ ایکسپیرینس امپلائیز کے ساتھ اپنی یونیک تخلیق کی وجہ سے عالمی منڈی میں بہت ڈیمانڈنگ ہیں۔ اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس بار پریزیڈنٹ کی بجائے سیکٹریز اپنی کمپنی کے لیے تقریر کریں، جس میں تمام اہم پہلوؤں پر روشنی ڈالی جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کون سی سیکٹری نے میک اپ پہ زیادہ دھیان دیا یا اپنے اہم کلازز پر۔ تو ناظرین، آپ سب ہم تنگوش رہیں، کچھ ہی دیر میں آپ سے ملتے ہیں۔ اشد عزیز سمیت تمام کمپنیز کے مالکان متحیر تھے کہ انہوں نے تو اس نظریے سے سوچا ہی نہیں تھا۔ دوسری جانب زین العابدین متحمل مزاجی سے سگریٹ پھونکنے میں مشغول تھا۔ وہ اپنی اس نئی اور پریشان کن کیفیت پر خود کو بار بار ڈپٹ رہا تھا۔ جو کچھ میں نے مس خان کے ساتھ کر دیا ہے، اس کے بعد تو مجھے آمین پڑھنی چاہیے اس میگا پروجیکٹ پر۔ چلو دیکھتے ہیں مس خان آپ آج کیا گل کھلاتی ہیں۔ وہ اپنی انگشت شہادت میں سگریٹ دبا کر ہوا میں دھواں اڑاتے ہوئے کھڑا ہو گیا۔ پھر اسی طرح پے در پے لڑکے لڑکیاں آتے گئے، جن میں سے کچھ نے تھوڑی اچھی نمائندگی کی اور کچھ نے بالکل بھی نہیں۔ جبکہ مسلسل 4 سال سے جیتنے والا یہ پروجیکٹ اشد عزیز اپنی سیکٹری کی جانب سے آن اسٹیج معذرت پر اپنی متوقع شکست کے لیے سر تھامے بیٹھا ہوا تھا۔ پچھلے پورے 1 ہفتے میں زین العابدین نے اہم کلازز کو اتنی بار زہرا کو پڑھوایا تھا کہ وہ اسے ازبر ہو گئے تھے۔ اس کی 3 منٹ کی تقریر کے دوران زین العابدین اس کی سریلی سی آواز کو سنتے ہوئے اس کے باوقار انداز کو دیکھنے لگا، جو لائم لائٹ کی روشنی میں کھلی کتاب کی مانند روشن چمکتے چہرے پر سفید دوپٹے سے سر کو ڈھکے ہوئے تھی، جس کے چہرے کے گرد اٹھیلیاں کرتی چند بالوں کی آوارہ لٹیں جیسے چاند بدلیوں میں سے جھانک رہا ہو۔ خوبصورت گلاب کی پتیوں سے قدرے مڑے ہوئے ہونٹ اس کی خوبصورتی کو اور نکھار رہے تھے، مگر اگلے ہی پل زین العابدین نے اپنی نظروں کا زاویہ بدل لیا۔ یہ کیسی کشش ہے جو میں اسے نظر بھر کر دیکھتا ہوں۔ وہ خود کو ملامت کرنے لگا۔ جب ہی پنڈال میں موجود اکثریت نے زہرا کے لیے کھڑے ہو کر تالیاں بجائیں، جسے دیکھ کر ان جھیل سی آنکھوں میں نمی سی چمکنے لگی۔ پھر 3-4 اور لوگوں کے بعد نتیجے کا انتظار ہونے لگا۔ توقع کے عین مطابق اس سال کا یہ میگا پروجیکٹ یارکشائر کو مل گیا۔ زین العابدین اتنی بڑی خوشخبری پر پھول ہی نہیں سما رہا تھا۔
काफ़ी देर तक उसके नज़दीक मुबारकबाद देने वालों का तांता बंधा रहा, मगर जिसकी बदौलत ये मेगा प्रोजेक्ट यॉर्कशायर को मिला था, वो कहीं इस हुजूम में खो गई थी जिसे उसकी नज़रें तलाश कर रही थीं। जब ही वो उसे आखिर की कुर्सियों पर बैठी हुई नजर आ गई, वो मसरूर सा करूफर के साथ उसकी जानिब कदम बढ़ाने लगा। उनके दरमियान 2 कदम जितना फासला रह गया था। वो ज़ोहरा की जानिब वालेहाना अंदाज में बढ़ रहा था। इससे पहले ज़ैनुल आबदीन ज़ोहरा के पास पहुंचता, किसी सिन्फ़े नाजुक ने ज़ैनुल आबदीन को अपने हसार में ले लिया, जिस पर ज़ोहरा ने अपनी नज़रों का ज़ाविया बदल लिया। सरप्राइज! देखो मेरा कमाल, कैसे इस ऑडिटोरियम में कदम रखते ही यॉर्कशायर को फर्श से अर्श पर पहुंचा दिया मैंने। बहुत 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 मुबारक हो माय बेबी। हाले ज़ैनुल आबदीन के गिर्द अपने बाजू हमाइल किए हुए उसे मुबारकबाद दे रही थी, जो उसकी हद दर्जा बेबाकी पर गहरी सांस भर के रह गया। जब ही उसे आहिस्ता से बोला, फर्श से अर्श तक पहुंचाना सिर्फ अल्लाह का काम है हाले, ऐसे कुफ्र के कलमात अपने मुंह से मत निकाला करो। अलबत्ता तुमने मुझे वाकई चौंका दिया। वो खुद को हाले के हसार से आज़ाद करता हुआ 2 कदम पीछे होकर उसके लिबास का तनकीदी निगाहों से जायज़ा लेने लगा, जो दूसरों की आंखें सेकने की वजह बनी हुई थी। वो घुटनों तक आती काली स्कर्ट पहने, उस पर हल्के गुलाबी रंग के स्वेटर पर शानों तक आते स्ट्रेकिंग किए हुए बालों में तीखे नकूश को मेकअप से उजागर किए तमाम मर्दों का दिल बहला रही थी। हाले, तुम यहाँ कैसे आई हो और ये क्या लिबास से तंग किया हुआ है? ज़ैनुल आबदीन ने उसके लिबास को नागवार नज़रों से देखते हुए कहा। न सलाम न दुआ, सिर्फ तुम्हारे मुंह से मुझे तनकीद ही मिली है सुनने को। मैंने सोचा था तुम्हें सरप्राइज दूंगी सियालकोट पहुंचकर, पर तुम्हें तो मेरे आने से कोफ्त हो रही है। हाले को उसका सपाट अंदाज गिरा गुजरा था। नहीं हाले, ऐसी बात नहीं है, पर तुम्हारा लिबास यहाँ के लिए मुनासिब नहीं है। खैर, मैं तुमसे थोड़ी देर में बात करता हूँ। इस वक्त मेरा वहाँ सबके दरमियान होना ज़रूरी है। तुम जब तक कुछ स्नैक्स वगैरह लो, फिर मिलकर खाना खाते हैं। वो अपना एक हाथ पैंट की जेब में डालते हुए उससे स्नैक वाली टेबल की जाने पहुँच कर ज़ोहरा की तलाश में अपनी नज़रें दौड़ाने लगा, जो न जाने कब वहाँ से उठकर चली गई थी। वो उसे कुछ वक्त के लिए पसीपुश डालकर लोगों की जानिब बढ़ गया। वो अपने इन कीमती लम्हात को खोना नहीं चाहता था, इसलिए ऑडिटोरियम में मुल्क भर से आए कंपनीज के ओहदेदारों से अलग से अलग करने लगा। काफ़ी देर लोगों के साथ वो गुजारने के बाद वो और हाले खाना खाने लगे। जब ये ऑडिटोरियम में बनी खिड़की के नज़दीक खड़े ज़ैनुल आबदीन ने खाना खाते हुए बाहर छाई धुंध पे जैसे ही नज़र डाली, तो उसे नीचे पूल के नज़दीक खड़े चंद लोगों के दरमियान ज़ोहरा दिखाई दी, जो खुद से बेनियाज सफ़ेद लिबास में कोई अप्सरा लग रही थी। मैं वैसे नोट कर रही हूँ तो मुझे काफ़ी देर से नज़रअंदाज कर रहे हो। मैं जब से यहाँ आई हूँ तुम्हारे अंदर एक अजीब सी बेचैनी देखी है मैंने, जैसे कोई चीज़ खो गई है तुम्हारी। क्या मसला है बताओ मुझे। हाल की बात पर ज़ैनुल आबदीन ने चौंक कर उसे देखा। वो क्या कह गई थी? उसकी नज़रें भरी महफिल में एक उसी को तो तलाश रही थी, जिसके सामने वो अपनी कैफियत को सख्ती के पर्दे में छुपाए रखता था। ऐसा पहली बार हुआ था कि उसका दिल अलग ताल पे धड़का था। उन नज़रों को पहली बार कोई अच्छा लगा था। उसका बेईमान दिल उस नाजुक परी पैकर को पाने की तमन्ना करने लगा था। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, बस थक गया हूँ हाले। जाने कितनी रातों से इस प्रोजेक्ट की वजह से मैं ठीक से सो नहीं पाया। वो अपने कंध पट्टी को मसलते हुए बोला। अच्छा तुम ये बताओ, तुमने मुझे याद किया था? हाले एक अदा से ज़ैनुल आबदीन के सीने पे हाथ जमा कर बोली थी। सर, आपने ज़्यादा पी ली है, आपको नशा हो रहा है। अरशद अजीज़ की सेक्रेटरी ने अपने बॉस को रोकना ज़रूरी समझा था, जो होटल के अंदर खड़ी अपनी गाड़ी में से शराब निकाल कर अपनी हार की वजह से पी रहा था। ये सब कुछ तेरी वजह से हुआ है। तुझे इतना पैसा किस लिए खिलाता था बोल? सिवाय सजने संवरने के कभी काम पर भी तवज्जो दे लेती। आज तेरी वजह से मुझे करोड़ का नुकसान हुआ है। अब बोलती क्यों नहीं? कौन भरेगा सारे पैसे जो इन्वेस्टर्स ने पहले से दे दिए थे कि इस बार भी हमारी कंपनी को प्रोजेक्ट मिलेगा? बोल। अरशद अजीज नशे की हालत में बिफरा हुआ कहीं से भी एक मुहज़्ज़ब बिजनेसमैन नहीं लग रहा था। वो जहालत से अपनी सेक्रेटरी को बालों से थामे हुए खड़ा था, जो दर्द से चिल्ला रही थी। अब मेरे नज़रों के सामने मत आना, वरना एक सेकंड नहीं लगाऊंगा तुम्हारी सांसें बंद करने में। जाओ यहाँ से। वो उसे धकेलते हुए होटल के पिछली जानिब चला गया, जहाँ पानी का पूल था। हाले उसकी जवाब की मुंतज़िर थी,
पर वो तो यहाँ हो के भी जैसे मौजूद नहीं था। उसकी सारी तवज्जो का मरकज़ एक इंसान था, जिससे उसका कॉलेज के ज़माने से खुदा वास्ते का बैर था। अशद अजीज़ हाथ में ममनू महलूल की बोतल थामे लड़खड़ाते हुए कदमों से ज़ोहरा की जानिब आते हुए दिखाई दिया, जो अपने आप में कहीं ख्यालों की दुनिया में खोई हुई थी। ज़ैनुल आबदीन प्लेट टेबल पर रखकर जल्दी जल्दी डग भरता हुआ नीचे की जानिब भागा था। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कुछ गलत होने लगा। ज़ैन, कहाँ जा रहे हो? मेरी बात तो सुनो। मगर वो उसे बिना जवाब दिए नीचे की जानिब चला गया। जितनी तुम खूबसूरत हो उससे कहीं ज़्यादा हसीन हो, ज़हीन हो। मुझे तुम्हारी जैसी ही लड़की चाहिए जो मेरे बिजनेस को कैश करा सके। बताओ कितना पैसा लोगी ज़ैनुल आबदीन को छोड़ने का? मैं तुम्हें माला माल कर दूंगा। वो लड़खड़ाते हुए कदमों के साथ अटक अटक कर लफ्ज़ों को खींच कर बोल रहा था। उसके मुंह से उठती बदबू से ज़ोहरा को सांस लेना दुश्वार हो गया था। वो अपने मुंह पे हाथ रखती हुई 2 कदम पीछे हुई, जब ही अशद अजीज़ ने ज़ोहरा का हाथ थामना चाहा, जिस पर वो सीख पा होकर अपने गुस्से को काबू में न रख सकी और अपना हाथ अशद अजीज़ पर उठा बैठी। इस थप्पड़ की गूंज हमेशा याद रखना अशद अजीज़। हर लड़की फ़रोख्त नहीं होती। आज के बाद अपने ये नापाक हाथ मेरे करीब भी मत लाना। वो ज़ोहरा के एक शेरनी की तरह धारने पर जैसे होश में आया था। उसका नशा भग से उड़न-छू हो गया। थप्पड़ की गूंज से नज़दीक खड़े इक्का-दुक्का लोग उनकी तरफ मुतवज्जह हो गए थे। तेरी इतनी मजाल जो तूने अशद अजीज़ सय्याल पे हाथ उठाया? वो गज़बनाक होकर ज़ोहरा के ऊपर हाथ उठा बैठा, जिससे ज़ोहरा के सामने सीसा पिलाई दीवार बने खड़े ज़ैनुल आबदीन ने हवा में ही रोक लिया। उसने जब अपनी आंखें वाक की तो ज़ैनुल आबदीन उसके आगे दीवार बना अशद अजीज़ के हाथ को मोड़े खड़ा था। मैं सुबह से सोच रहा था कि यहाँ तुमने अपनी औकात नहीं दिखाई, पर देखो कुत्ते की तुम कभी भी सीधी नहीं होती। आखिर अपनी पुरानी औकात दिखा ही दी तुमने मुझे। खैर, शराफत इसी में है कि खामोशी से चले जाओ यहाँ से, क्योंकि मैं अपने हाथ ऊपर उठाकर सुबह के अखबार की जीनत नहीं बनना चाहता। इसलिए दफ़ा हो जाओ यहाँ से मिस्टर सपाल। ज़ैनुल आबदीन ने उसके गिरेबान को सख्ती से थाम कर पीछे की जानिब झटका दिया, जिस पर वो लड़खड़ा के पूल के नज़दीक पड़ी कुर्सी पर गिर पड़ा। ज़ैनुल आबदीन इस वक्त मुश्तइल हुआ बिखरा हुआ शेर लग रहा था, जिसकी दिमाग की रगें गुस्से से तंग गई थीं। वो एक गहरी सांस लेकर बिना पलटे अपने पीछे खड़ी ज़ोहरा को सर्द अंदाज में देखकर बोला, आप अंदर जाएं अपने कमरे में मिस खान। जब ही अशद अजीज़ एक बार फिर तेज़ी से ज़ोहरा की जानिब बढ़ा, जिसे ज़ैनुल आबदीन ने उसके सीने पर अपने दोनों हाथों से झटका देकर पीछे की जानिब धकेला। उसके होठ नज़दीक पड़ी कुर्सी से टकराने की वजह से फट पड़े। वो अपने मुंह से निकलते खून को देखकर उसे अपने बाजों से साफ करता हुआ उठ बैठा। अभी तो मैं जा रहा हूँ ज़ैनुल आबदीन, पर तुझ पे तो मेरे पहने के हिसाब भी अभी बाकी हैं। अब तू देख मैं क्या करता हूँ। और तुम, क्या कहा तुमने? अशद अजीज़ ज़ोहरा की जानिब अपनी अंगिश के कहने लगा, जिसका चेहरा लट्ठे के मानिंद सफ़ेद हो रहा था। मुझे अपने नापाक हाथ मत लगाना। अब तुम देखना, मैं नहीं तुम्हें ये नापाक करेगा। याद रखना, यह अशद अजीज़ का वादा रहा तुमसे। वो नशे की हालत में धुत अपनी अंगिश्त उनकी जानिब करते हुए धाड़ा था। अपनी गंदी जबान को संभाल कर रख रजील इंसान, मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगा। दफ़ा हो जाए यहाँ से। ज़ैनुल आबदीन हलक के बल चिल्लाया था, जिसका गुस्सा सवा नीज़े पे पहुंच चुका था। पर नज़दीक होते लोगों को देखकर वो अपने पीछे खड़ी बुत की मानंद ज़ोहरा का हाथ थामे होटल के अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ गया। यह नज़ारा ऊपर ऑडिटोरियम की खिड़की से हाले ने अपनी सर्द होती नज़रों से बखूबी देखा था। अपने रूम की चाबी दो। वो उसे सीधा कमरे की जानिब ले आया था, जो अपने बहते हुए आंसुओं को रोक नहीं पा रही थी, जिन्हें रोकने की कोशिश में बेहाल होती हुई लाल भभूका हो गई थी। जब तुम्हें मालूम था पार्टी ऊपर हो रही है तो तुम्हारा पूल के पास जाने का क्या जवाब बनता था? अगर मैं वक्त पर नहीं पहुंचता तो नशे की हालत में तुम्हें पता है क्या करता? वो रोती हुई ज़ोहरा को देखकर गुस्से से पागल हुए जा रहा था, जब ही आग बगौला हुआ उस पर बरस पड़ा। वो अच्छे से जानता था अशद अजीज़ सपाल शहजादा इंडस्ट्री का मालिक, सियालकोट के हर 2 नंबर काम करने का बेताज बादशाह, जो अपनी ब्लैक मनी को वाइट वॉश कैसे करता था सब जानते थे, पर उस पर आज तक कोई हाथ नहीं डाल सका था, जिसकी वजह उसका बड़ा भाई नासिर अजीज़ सपाल था, जो सियालकोट की एक अहम वजारत के ओहदे पर फाइज था। अगर उसने ज़ोहरा को धमकी दी थी तो वो खाली धमकी नहीं थी,
اس کے ماتھے اور گردن کی رگیں نمودار ہونے لگی تھیں جو اس کے غصے میں ہونے کی نشاندہی کر رہی تھیں۔ زہرا زین العابدین کے کسی بھی سوال کے جواب میں بس روئے جا رہی تھی، جس کو غیظ و غضب میں دیکھ کر اس کی زبان تالو سے جا چپکی تھی۔ اپنا سامان پیک کر لیں مس خان، آپ صبح واپس جانے ہیں کراچی، وہ سرد انداز میں کہتے ہوئے اس کے بہتے آنسوں کو دیکھ کر سخت کبیدہ ہوا اور اپنے قدم باہر کی جانب بڑھا دیے۔ ہالے مضطرب سے انداز میں سگریٹ پر سگریٹ پھونک رہی تھی اور یہ سوچ جا رہی تھی کہ آخر وہ لڑکی کون تھی جس کا زین نے اتنے استحقاق سے ہاتھ تھاما تھا۔ وہ اس کی اس عادت سے بخوبی واقف تھی کہ وہ غصے کا تھوڑا تیز تھا، پر زین العابدین کبھی کسی اپنے کے علاوہ کسی دوسرے کی لڑائی میں نہیں کودتا تھا۔ تو پھر وہ کون تھی جس کے لیے زین اس لڑکے کے سامنے ڈٹ گیا تھا؟ تم سگریٹ پی رہی ہو؟ زین العابدین نے اسے اوپر کی جانب کش لیتے ہوئے دیکھ کر کہا۔ اوہ نو ڈارلنگ، وہ تو بس میں ذہنی طور پر ڈسٹرب تھی تو بس ایسے ہی پی لیا۔ ویسے وہ لڑکی کون تھی جس کے لیے تم لڑ رہے تھے؟ ہالے نے سگریٹ زمین پر پھینک کر اپنی ہائی ہیلز سے مسلتے ہوئے پوچھا۔ وہ میری ایک امپلائی ہے، تم چلو اندر، زین العابدین نے سپاٹ انداز میں کہتے ہوئے اسے اندر کی جانب لے جانا چاہا، جس پر وہ 2 قدم پیچھے سے رکھ گئی۔ تم کب سے اپنے عام امپلائیز کے لیے لڑنے لگی زین العابدین حیات خان؟ وہ ٹھنڈے لہجے میں اسے دیکھ کر بولی۔ میرے خیال میں ہالے، میں نے اپنی زندگی میں دخل اندازی کی اجازت کسی کو نہیں دی۔ تمہارے لیے اتنا جاننا ضروری ہے کہ وہ میری ایک عام سی امپلائی ہے۔ اس کے علاوہ اگر تمہیں مجھ سے کچھ مزید پوچھنا ہے تو میں صفائیاں نہیں دے سکتا۔ Oh no my darling, I was a bit curious about you. Now I'm going inside. وہ بات بدلتے ہوئے چہرے پہ مصنوعی مسکراہٹ سجا کر اندر کی جانب بڑھ گئی۔ مس خان، آپ آفس تب تک نہیں آئیں گی جب تک میں آپ کو بلاؤں گا نہیں۔ کسی بھی طرح کی کوئی بھی پرابلم ہو تو آپ مجھے اس نمبر پر کال کریں گی فوراً، اور کوشش کیجیے گا جب تک میں کراچی واپس نہیں آؤں آپ گھر سے باہر مت نکلیے گا۔ پھر آ کے اس مسئلے کا حل نکالتے ہیں۔ وہ سگریٹ پیتے زین العابدین کی ساری باتیں نہایت توجہ سے سن رہی تھی، جو اسے شاید اشد عزیز کی دھمکی کی وجہ سے محتاط ہو کر رہنے کے لیے کہہ رہا تھا۔ سر، پر آپ اکیلے کیسے کریں گے؟ میں اپنا کام مکمل کر کے چلی جاؤں گی، ابھی تو لاہور میں ایگزیبیشن بھی ہے۔ وہ پریشانی سے اپنے نچلے لب کو دانتوں تلے دباتی ہوئی بولی، جس نے چند لمحوں کے لیے اس ابصرہ کی آنکھوں میں سرسری سا دیکھا تھا، جس کی سوجی ہوئی آنکھیں اس کی رات بھر رونے کی چغلی کر رہی تھیں۔ وہ اپنی نظروں کا زاویہ بدلتے ہوئے سگریٹ کا ایک گہرا کش لیتے ہوئے اس کی جانب پلٹا۔ وہ کالے ٹراؤزر اور سرمئی اپر پہنے عام سے حلیے میں بھی محفل میں اپنی روبدار شخصیت کے باعث چھایا ہوا لگ رہا تھا۔ اس کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے انتہائی اہم کام بخوبی سے انجام دے دیا ہے، جس کی وجہ سے کمپنی کو بہت فائدہ ہوا ہے۔ میں نے حملہ کو کال کر دی ہے، وہ سیدھا لاہور پہنچ جائے گی، آپ بس واپس گھر چلی جائیں، کوئی ضرورت ہوئی تو کمپنی آپ سے خود رابطہ کرے گی۔ وہ سگریٹ کا کش لیتے ہوئے اس کے کمرے سے باہر نکل آیا تھا۔ تو نے بالکل اچھا نہیں کیا زین، تیرا تو میں وہ حل کروں گا کہ تجھے پانی بھی نصیب نہیں ہوگا۔ اور وہ تیری سیکٹری بہت کرتی ہے نا اپنی عزت کے لیے، ایک دن اسی کے لیے تجھ سے بھیک مانگے گی، پھر میرے دل میں لگی آگ شاید بجھے گی۔ وہ ہاتھ میں تھاما ہوا گلاس زمین پر پٹک کے بولا۔ میری بچی، تو اتنی جلدی واپس آ گئی، تیرا تو ابھی کچھ اور دن کا کام تھا نا وہاں؟ فوزیہ نے بیٹی کا پژمردہ مرجھایا سا افسردہ چہرہ دیکھ کر اس سے پوچھا، جو میز پر پرس رکھ کر اب نلکے سے پانی پی رہی تھی۔ جی امی، کام جلدی ختم ہو گیا تھا تو میں واپس آ گئی، اب 2 دن کی چھٹی ہے، پیر سے جانا ہے آفس۔ زہرا نے چارپائی پہ بیٹھ کر 3 سانسوں میں پانی پیتے ہوئے کہا۔ چلو اچھا ہے نا تم آ گئی ہو، اب تمہارے بنا رہنے کی عادت نہیں رہی تو پورے گھر میں بلائی بلائی پھر رہی تھی، جیسے کچھ قیمتی کھو گیا ہو میرا۔ فوزیہ آنکھوں میں آنسو سموئے بیٹی کے ستے ہوئے چہرے کو دیکھ کر بولی، جن کی کل کائنات ہی زہرا تھی۔ او میری پیاری امی، میرا تو خود دل نہیں لگتا آپ کے بنا، میں تو بس مجبوری میں گئی تھی وہاں، ورنہ میں آپ کو کبھی بھی اکیلے نہ چھوڑوں۔ زہرا نے ماں کو دل گرفتہ ہوتے دیکھ کر ان کے شانے کے گرد اپنے بازو حائل کیے، پھر اپنا سر ان کے شانے پر ٹکا دیا۔ چلو اب جلدی سے کپڑے بدلی کرو، میں کھانا لگاتی ہوں۔ فوزیہ نے بات کے دوران تشتری دھو کر سنک پر رکھی۔ کھانے میں کیا بنایا امی؟ زہرا چارپائی پر آلتی پالتی مار کے بیٹھی تھی۔ آلو کی بھجیا بنائی ہے، ساتھ میں چٹنی بھی ہے پودینے کی۔ جی امی، بس میں ابھی آئی کپڑے بدل کر، پھر مل کر کھاتے ہیں۔
زہرا صبح امی کے ہلانے پر اٹھی تھی، جو گدھے گھوڑے بیچ کر سو رہی تھی۔ وہ کسرمندی سے اپنی جھیلسی آنکھوں کو مسلتی ہوئی اٹھ بیٹھی۔ کیا ہوا امی، آپ مجھے ایسے کیوں اٹھا رہی ہیں؟ آج میں نے آفس نہیں جانا۔ وہ جمائی کو اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش میں ایک لمبی سانس کھینچ کر بولی۔ بیٹی، تمہارے آفس سے ڈرائیور آیا ہے اور وہ تمہیں بلا رہا ہے۔ زہرا ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھی۔ کہاں بٹھایا ہے آپ نے؟ آپ کو کیسے پتا وہ میرے آفس کا ہے؟ ایسے کسی کو بھی گھر میں داخل نہیں کرتے امی۔ وہ بالوں کو ہاتھوں سے سنوارتی ہوئی اپنے کپڑوں کی شکنیں دور کرنے لگی، پھر دوپٹہ سر پر اوڑھتے ہوئے ماں کی طرف دیکھ کر بے صبری سے بولے، کہاں بٹھایا ہے آپ نے؟ ڈسوزا آنٹی کے پاس؟ ارے نہیں بیٹا، یہ کرسی میں، صحن میں کرسی رکھ دی ہے۔ وہ سر ہلاتی ہوئی باہر آ گئی، جہاں سفید یونیفارم میں باس کا پرسنل ڈرائیور زہرا کو دیکھ کر کھڑا ہو گیا۔ جی بابا، آپ یہاں خیریت سے آئے ہیں؟ وہ اپروچ کھا کے بولی۔ جی بٹیا، یہ کمپنی کی طرف سے آپ کے لیے موبائل آیا تھا، میں اسے دینے کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں، باقی آپ کو خود ہی کال آ جائے گی۔ ڈرائیور زہرا کے ہاتھ میں موبائل کا ڈبہ رکھ کر واپس پلٹ گیا۔ جی شکریہ بابا، آپ کے لیے ناشتہ پانی کچھ لاؤں؟ زہرا نے میزبانی نبھاتے ہوئے کہا۔ نہیں بیٹے، بس جاؤں گا، اب ایک دو جگہ اور جانا ہے، اللہ حافظ۔ امی، یہ کمپنی کی طرف سے میرے لیے موبائل آیا ہے۔ زہرا ہاتھ میں موبائل کا ڈبہ تھامے ہوئے کمرے میں داخل ہوئی۔ اچھا، دکھاؤ تو ذرا، اللہ بھلا کرے تمہارے اس نئے باس کا، جو ہماری اصل ضرورتوں کا خیال کرتا ہے۔ پہلے تمہیں ایڈوانس سیلری دی اور اب یہ موبائل۔ زہرا نے موبائل ڈبے سے نکال کر امی کے ہاتھوں میں تھمایا، جسے وہ ہاتھ میں تھام کر فرتے جذبات میں اس پر اپنے لب رکھ بیٹھیں۔ امی، یہ کیا کر رہی ہیں آپ؟ اور یہ آنکھوں میں آنسو کیوں ہیں؟ زہرا کا ماں کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر دل پسیج گیا۔ تو اور کیا کروں میں؟ کیسے تم نے پرائیویٹ ماسٹرز کیا تھا یہ میں جانتی ہوں۔ میرے بچے، دن میں اسکول کو جانا، شام میں بچوں کو ٹیوشن پڑھانا، پھر راتوں کو جاگ جاگ کر تم اپنا پڑھتی تھیں کہ گھر کے کرائے اور کھانے کے پیسے نکل سکیں۔ تب کہیں جا کر یہ نوکری لگی تھی تیرے ماسٹرز کی ڈگری ملنے پر۔ میرے دل کے دورے نے تیری ساری محنت برباد کر دی، تجھے سارے پیسے میرے علاج پر لگانے پڑ گئے، اور ہم اپنی معمولی ضروریات تک پوری کرنے کے قابل نہیں رہے۔ اب آج اتنے عرصے بعد یہ چیز ہاتھ میں دیکھی ہے تو مانو دل بھر آیا ہو میرا خوشی کے مارے کہ میری زاروں کا موبائل آ گیا ہے۔ زہرا ماں کو سینے سے بھیجتے ہوئے ان کی دل کی باتیں سنتی رہی، جن کا وہ کبھی بھولے بسرے بھی ذکر نہیں کرتی تھیں۔ وہ نہایت نرم و ملائم، شفقت بھرے انداز میں زہرا کو دیکھتے ہوئے بولی، امی آپ پریشان کیوں ہوتی ہیں؟ آپ دیکھیے گا، میں جیسے ہی سارے پیسے کمپنی کو لوٹا دوں گی تو پھر تو روز آپ کی اور میری موجیں ہوں گی۔ اب آپ بس دیکھنا کیسے میں رفتہ رفتہ سب ٹھیک کر دوں گی اللہ کے حکم سے، انشاءاللہ۔ کروں یا نہ کروں، وہ سوچوں کے بھنور میں کھویا ہوا اسی شنج و پنج میں مبتلا تھا کہ میں مس خان کو کال کروں یا نہ کروں۔ اگر خود کال کروں گا تو وہ نکچڑی لڑکی خود کو ریما اور مجھے شفقت چیما سمجھ کر باتیں سنانے لگے گی۔ پر کروں کیا؟ معلومات لینا بھی تو ضروری ہے، پر اپنا باس والا ایٹیٹیوڈ بھی رکھنا ہے۔ وہ اپنے ایک ہاتھ میں سگریٹ تھامے دوسرے ہاتھ سے اپنے سر کو مسلتے ہوئے ہوٹل کے کمرے کی کھڑکی کے پاس کھڑا باہر کے نظاروں میں گم تھا، جب ہی اس کے ذہن میں ایک خیال گوندا۔ ہلو ہمنا تنویر، میں آپ کو ایک نمبر سینڈ کر رہا ہوں، آپ اس پر کال کریں اور پوچھیں کہ کمپنی کی طرف سے آپ کو موبائل بھیجا گیا ہے، آپ اس کا استعمال کریں، اور کوئی بھی پریشانی ہو تو باس سے فوراً رابطہ کریں۔ زین العابدین فون کان سے لگائے ہوئے دوسرے ہاتھ سے سگریٹ کی گہرے گہرے کش لیتے ہوئے بولا، ایک اضطرابی حالت میں کمرے کے اندر چکر لگا رہا تھا۔ یس سر، پر کیا مجھے کال کرنے والے کا نام معلوم ہو سکتا ہے؟ ہمنا تنویر نے پروفیشنل انداز میں زین العابدین سے پوچھا، جو اس کی بات سننے سے پہلے ہی کال منقطع کر چکا تھا۔ وہ فون کو ہاتھ میں گھورتی ہوئی میسج فولڈر سے نمبر نکال کر ڈائل کرنے لگی، جو کچھ ہی بیلز کے بعد اٹھا لیا گیا۔ ہلو، آئی ایم ہمنا تنویر اسپیکنگ فرام یارکشائر کمپنی، مے آئی نو یور گڈ نیم پلیز؟ میم، میں زہرا خان بات کر رہی ہوں۔ فون کی گھنٹی بجتی دیکھ کر زہرا نے لپک کر فون اٹھایا، جس میں سے ابھرنے والی آواز ہمنا تنویر کی تھی۔ زہرا خان، باس کی سیکرٹری؟ ہمنا تنویر نے ایک بار تصدیق کرنے کے لیے پوچھا۔ جی میم، آپ کیسی ہیں؟ ایگزیبیشن کیسی جا رہی ہے؟ زہرا نے چہرے پر مسکراہٹ سجاتے ہوئے پوچھا، جیسے ہمنا تنویر سے دیکھ رہی ہو۔ اللہ کا شکر ہے، بالکل ٹھیک ہوں میں، بس اسی لیے کال کی تھی، اپنا فون اب استعمال میں رکھیں، آپ پر بہت ساری ذمہ داریاں ہیں جس کی بنا پر آپ کو یہ موبائل کمپنی نے فراہم کیا ہے،
امید کروں گی کوئی بھی کمپنی سے ریلیٹڈ آپ کو مسئلہ ہو تو آپ نے فوراً باس سے یا مجھ سے رابطہ کرنا ہے۔ یس میم، میں پوری کوشش کروں گی کوئی بھی مسئلہ نہ ہو۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہمنہ تنویر نے فون بند کر کے زین العابدین کو ڈن کا میسج کیا، جسے پڑھ کے اس کے اندر چھائی بے چینی کو کچھ قرار ملا تھا۔ وہ اب تک اس بے چینی کو اپنی امپلائی کے لیے پریشانی سے ماخوذ کر رہا تھا، جو اس کی وجہ سے اس پر نازل ہوئی تھی۔ 2 دن کی ایگزیبیشن ختم کر کے وہ پیر والے دن آفس پہنچا تھا، جہاں سے گزرتے ہوئے کوئی اسے کھڑے ہو کر تو کوئی سر ہلا کر سلام کر رہا تھا۔ وہ لاشعوری طور پر مس خان کی ٹیبل کے نزدیک سے گزرتے ہوئے اسے دیکھنے لگا، جہاں کی خالی کرسی اس کا منہ چڑھا رہی تھی۔ وہ سیدھا ریسیپشن پر گیا۔ ایکسکیوز می مس۔ یس باس۔ مس خان کو ان کے نمبر پر کال کیجیے کہ اگلے 10 منٹ میں آپ کو ڈرائیور لینے آ رہا ہے۔ آپ آفس پہنچے اور آ کر مجھے رپورٹ کریں۔ یس باس۔ وہ آفس میں جا کر اپنے پینڈنگ کام نپٹانے لگا، ساتھ ساتھ اپنے ہاتھ میں پہنی گھڑی پر بھی نظر ڈال لیتا۔ کچھ ہی دیر میں باہر دروازے پر دستک دے کر وہ اندر داخل ہوئی۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ زین العابدین نے خود کو مصروف ظاہر کرتے ہوئے ایک نگاہ غلط بھی زہرہ کی جانب نہ ڈالی۔ وہ ہنوز ہاتھ میں فائل تھامے کھڑی تھی۔ وہ اسے کہیں سے بھی محسوس نہیں کروانا چاہتا تھا کہ وہ 2 دن سے کس قدر اس کی وجہ سے بے چینی کا شکار رہا تھا۔ سر، آپ نے مجھے بلایا تھا۔ زین العابدین شاید اسے اپنے کمرے میں بلا کر بھول چکا تھا۔ اس نے زہرہ کے مخاطب کرنے پر اس کی جانب سرسری سا دیکھتے ہوئے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ مس خان، آج کے سارے شیڈیولز لائن اپ کریں، مجھے آج کے دن زیادہ سے زیادہ کام وائنڈ اپ کرنا ہے، وہ مصروف سے انداز میں بولا۔ یس سر۔ اس کے علاوہ آج سے آپ آفس کی حدود کے اندر اس کمپنی کی ذمہ داری ہیں، اس لیے آپ کو پک اینڈ ڈراپ کی سہولت دی جا رہی ہے۔ باقی جب تک ارشد عزیز کوئی قدم نہیں اٹھاتا آپ کو محتاط ہو کر رہنا ہوگا۔ وہ ہنوز لیپ ٹاپ پر کام کرتے ہوئے اسے بولا تھا، جبکہ اس کی چلتی انگلیاں زہرہ کی آواز پر منجمد ہوئی تھیں۔ سر، آپ کو میری وجہ سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں اپنا دفاع کرنا جانتی ہوں۔ رہی بات سروس مہیا کرنے کی، تو اگر سارے اسٹاف کو مہیا کی گئی ہے تو میں ضرور اسے اویل کروں گی۔ زین العابدین نے اپنا سر کرسی کی پشت سے ٹکا کر پیچھے کی جانب کیا۔ وہ اپنا ایک ہاتھ عنابی ہونٹوں پر رکھے دوسرے ہاتھ سے پیپر ویٹ کو گھمانے لگا، جس سے اس کے ماتھے پر نمودار ہوتی شکنیں اس کے اندر پھیلے غصے کی غمازی کر رہی تھیں۔ زہرہ کے نہایت ٹھنڈے پرسکون لب و لہجے میں جواب دینے پر اسے ایسے محسوس ہوا جیسے وہ جلتے توے پر بیٹھ گیا ہو۔ وہ زیادہ دیر اپنے بھڑکتے ابلتے خون کو قابو میں نہ رکھ سکا، جب ہی آنکھوں میں چٹانوں سے سختی لیے اسے دیکھ کر بولا، میں تو بھول گیا تھا، آپ تو سپر وومن ہیں، آپ اتنی خود پسند ہیں کہ آپ کو اپنے علاوہ ہر دوسرا انسان فضول نظر آتا ہے جو آپ کی مدد کرنا چاہتا ہے۔ خیر، آپ جیسے لوگ واقعی اس کمپنی کی کسی بھی طرح کی مراد حاصل کرنے کے قابل نہیں۔ اب آپ میری ساری میٹنگز لائن اپ کریں۔ زین العابدین نے کروفر سے زہرہ کی بات کا جواب دے کر اسے جانے کا پروانہ دے دیا، جس پر وہ خود کو زرزنش کرتی ہوئی اٹھ بیٹھی تھی۔ وہ اپنے غصے کو قابو کرنے کی کوشش میں لال انار کی طرح ہو گئی تھی، جب ہی اس کی جانب دیکھ کر تنک کر بولی تھی، میں کس قابل ہوں یا نہیں یہ آپ کا درد سر نہیں ہے مسٹر حیات، میں آپ کی مقروض ہوں۔ اس کی وجہ سے آپ کو مجھے سر ذلت کی اتھاہ گہرائیوں سے بار بار روشناس کرانا ضروری نہیں۔ ہر عروج کو زوال بھی ہے۔ اور ایک بات سر، آپ نے جو مجھے موبائل بھجوایا ہے، کیونکہ وہ میری نوکری کی ضرورت ہے تو میں اس کے پیسے آپ کو 2 قسطوں میں ادا کر دوں گی، ایک اس مہینے، دوسرے اگلے مہینے میں۔ کسی بھی طرح سے مزید آپ کا احسان نہیں لوں گی۔ آپ کی میٹنگ سائن اپ کر کے آپ کو انفارم کرتی ہوں تھوڑی دیر میں۔ وہ یہ کہہ کر زین العابدین کو جلتی ہوئی آگ میں جھونک کر باہر نکل آئی، جو آج سارا دن اسے کسی نہ کسی بات پر جھڑک کر اپنے اندر لگی آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہا تھا، جو کم ہونے کی بجائے اور بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ آفس ٹائم ختم ہونے کے بعد سیدھا نرگس خالہ کے بیٹے کے بتائے ہوئے کوچنگ سینٹر کے باہر کھڑی تھی، جہاں اس کے دوست کے کوچنگ سینٹر میں وہ شام 6 سے 9 بجے تک بچوں کو اکاؤنٹس پڑھانے کے لیے نوکری کرنے لگی تھی، تاکہ جلد سے جلد وہ اپنا قرضہ اتار سکے۔ وہ دن بھر کی تھکی ہوئی جب لوکل بس کے ذریعے گھر پہنچی تو کمر نے مانو جواب دے دیا ہو۔ اس میں آج اتنی بھی ہمت نہیں تھی کہ دروازہ بجا سکے۔ وہ گھر کے باہر کھڑی دروازہ بجانے ہی لگی تھی کہ ٹھیک اس کے پیچھے ہلکی رفتار سے آتی کرولا نے اسے ہارن دے کر اپنی جانب متوجہ کیا، جس پر شیشے کے پار بیٹھے انسان کو دیکھ اس کی ریڑھ کی ہڈی سنسنا اٹھی تھی، جو اسے ہاتھ کے اشارے سے سلام کر رہا تھا۔ وہ اپنا دروازہ زور زور سے پیٹنے لگی،
जब ही फौजिया ने दरवाज़ा खोल दिया। क्या हो गया है लड़की, बावली तो नहीं हो गई? ऐसे दरवाज़ा बजाते हैं? मैंने उड़कर तो नहीं आना था? ज़ोहरा ने माँ को रास्ते से हटाकर जल्दी से अंदर आकर दरवाज़ा बंद किया। फौजिया जो कब से ज़ोहरा को अंधेरे में देखे बिना बोले जा रही थी, बेटी का डरा सहमा हुआ चेहरा देखकर वो चौंक उठी। ज़ोहरा, क्या हुआ है? मेरी बच्ची तो इतनी डरी हुई क्यों है? फौजिया बेटी के चेहरे पर खौफ के साए मंडलाते हुए देखकर फिक्रमंद हो गई थी। उसके जब औसान बहाल हुए तो माँ की जाने पलटी। अम्मी, वो बाहर कुत्ता मेरे पीछे पड़ गया था, मैं डर कर भागी थी बस, इसीलिए आप परेशान ना हो। वो कमाल होशियारी से अपनी बात बदलते हुए अपनी माँ को यकीन दिला गई ताकि वो परेशान ना हो जाएं। पर ज़ोहरा खुद के लिए खोदे गए इस पहाड़ के नीचे दब गई थी, जिसमें वो अब ज़ैनुल आबदीन को बता भी नहीं सकती थी कि अशद अजीज सपाल कराची में उसके घर तक पहुंच गया था। अस्सलाम वालेकुम दादो। ज़ैनुल आबदीन जैसे ही खान मेंशन में दाखिल हुआ तो सामने बैठी दादो और उनके बराबर में सोफे पे आकर बैठी हाले काबिल कबूल लिबास में उसे देखकर मुस्कुरा उठी। वो जैसे ही उनके नज़दीक आया, हाले आगे बढ़कर ज़ैनुल आबदीन के गिर्द बाजू हमाइल करते हुए उसके गाल पर अपने लब रख बैठी, जिस पर ज़ैनुल आबदीन ने उसे खुद से फ़ौरन दूर किया। वहीं दादो ने अपना पहलू बदला। बिहेव योरसेल्फ हाले। ज़ैनुल आबदीन ने उसे सर्द निगाहों से ऐसे देखा जैसे वो दादी के सामने ऐसी हरकत करने पर उसे सालिम ही निकल जाता। वो काबिल इत्मीनान ढीठ बनी सोफे पर जाकर वापस बैठ गई, जबकि ज़ैनुल आबदीन दादी के बराबर में जाके बैठ गया। कैसा है मेरा बच्चा? सलीमा बेगम ने ज़ैनुल आबदीन की जानिब देखा जो उनका हाथ थामे हुए सहला रहा था। बिल्कुल ठीक दादू, आपका दिन कैसा गुजरा आज का? ज़ैनुल आबदीन अपनी दादू के गिर्द बाजू हमाइल किए उनसे दिन भर की बातें पूछने लगा। इस दौरान वो हाले का वजूद बिल्कुल नज़रअंदाज किए दादू में गुम रहा। जब ही हाले खुद का नज़रअंदाज किया जाना बर्दाश्त न कर सकी और तन फन करती ऊपर की जानिब बने गेस्ट रूम की तरफ बढ़ गई, जिसमें उसे दादी ने ठहराया था। ज़ैनू, वो बच्ची लगता है नाराज़ हो गई है। बीजान ने हाले को ऊपर की जानिब जाता देख कर कहा। नहीं दादो, वो नाराज़ नहीं होती। अब से छोड़ें और अपने कमरे में चलें। वो दादी को छोड़ता हुआ अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। फ्रेश होकर वो जैसे ही सिर्फ काले ट्राउज़र में बाहर निकला तो सामने सोफे पे हाले को बराजमान देखकर वो सख्त कोफ्त का शिकार हुआ था। वहीं हाले का पहली दफ़ा उसके जिस्म पर वाज़े होते सिक्स पैक देखकर मुंह खुले का खुला रह गया। किसी के कमरे में आने से पहले इजाज़त तलब की जाती है हाले। वो अपनी अलमारी से टी शर्ट निकालता हुआ पहनने लगा, जब ही हाले का हाथ अपनी कसरती बाजों पर देखकर उसका हाथ झटका। मैं तुम्हारी मंगेतर हूँ ज़ैन, मैं नहीं आऊँगी तो कौन आएगा फिर? हाले, मैं तुम्हें एक बार पहले ही भी क्लियर कर चुका हूँ कि मैं किस तरह की ज़हनियत का इंसान हूँ। तुम मुझे मेरी दकियानूसियत समझो या कुछ भी, मगर मुझे शादी से पहले लड़का लड़की का रिश्ता एक लिमिट तक पसंद है। इसलिए प्लीज़ तुम इस तरह से मुझे मत छूना। वो उसे तंबी करता हुआ कमरे से बाहर चला गया। वहीं हाले दिल ही दिल में बेचौताब खाती हुई अपने कमरे की जाने बढ़ गई। वो सुबह ऑफिस जाने के लिए धड़कते दिल के साथ आयतल कुर्सी का हसार करती हुई बाहर निकली। वो अपने रूट की बस पर सवार होकर खिड़की से सारा रास्ता बाहर झांकती रही। ऑफिस के करीब वो आखिरी स्टॉप पर उतरकर पैदल चलने लगी, जब ही रात वाली करोला धीमी रफ्तार में काले शीशे चढ़ाए हॉर्न पर हॉर्न देती हुई उसके बराबर में सड़क पे रेंगती जा रही थी, जिस पर ज़ोहरा की सांस अटक रही थी। वो तेज तेज कदम बढ़ाते हुए ऑफिस की जानिब बढ़ने लगी, जहां सुबह के वक्त इस गुंजान सड़क पर तेजी से गुजरती गाड़ियां किसी पर ध्यान दिए बिना चली जा रही थीं। वो आयतल कुर्सी का विर्द करते हुए इस रास्ते की सिमटने की दुआएं मांग रही थी, जब ही दूर से आती आस्टन मार्टिन में बैठे ज़ैनुल आबदीन ने दूर से ही मंजर देखा, जहां उसे पूरा यकीन था कि फुटपाथ पर चलती हुई ये लड़की हो ना हो मिस खान थी, जिसके नज़दीक गाड़ी हल्की रफ्तार में चलती जा रही थी। ज़ैनुल आबदीन ने रफ्तार बढ़ाते हुए और वाज़े देखने की कोशिश की तो गाड़ी पर सियालकोट की नंबर प्लेट देखकर उसकी रगें दंग गईं, जो अपनी गाड़ी का मुसलसल हॉर्न बजाता हुआ ज़ोहरा को तंग कर रहा था। उसने अपनी गाड़ी को ज़ोहरा के नज़दीक से ले जाकर ऑफिस की जानिब बढ़ा दिया। वहीं ज़ोहरा के पैरों तले से ज़मीन खिंच गई जब उसने ज़ैनुल आबदीन को सीधा निकलते हुए देखकर उस काली गाड़ी को देखा जो अब उसका रास्ता काटे खड़ी थी। ज़ोहरा अपने शल होते पैरों के साथ अपने आगे खड़ी गाड़ी को देखने लगी जो उसका रास्ता रोके खड़ी थी। वो खुद में हिम्मत पैदा करते हुए जैसे ही काले शीशे को बजाने के लिए
ہاتھ آگے بڑھانے لگی۔ گاڑی کے ٹائر ایک دم سے چرچرائے۔ وہ گاڑی کو پیچھے کی جانب جاتا ہوا دیکھ کر تھوڑا پرسکون ہوئی تھی۔ جب ہی وہ آگے کی جانب قدم بڑھانے لگی تو پیچھے ہوتی کرولا نے ایک دم سے گاڑی آگے کی جانب دیوار سے ٹکرا دی، مانو اسے نفع نقصان سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ زہرا چلا کر پیچھے ہوئی، جو دیوار کے ساتھ لگی گاڑی کو دیکھ کر اب تھر تھر کانپ رہی تھی، پر وہ خود کو مضبوط ظاہر کرتے ہوئے گاڑی کے شیشوں پر اپنے دونوں ہاتھوں سے زور زور سے کھٹکھٹانے لگی، مگر اندر بیٹھے انسان کو سوائے اسے زج کرنے کے اور کوئی کام نہیں تھا۔ ماضی: وہ تھائی لینڈ کی تنگ گمنام گلیوں میں سے تیزی سے گزرتی ہوئی ایک تنگ گلی میں داخل ہوئی، جہاں ہر کمرے کے آگے ایک پردہ لٹکا ہوا تھا۔ یہاں زیادہ تر آبادی مفلسوں کی تھی، جہاں چھوٹے چھوٹے بچے کھیلتے کودتے ہوئے اپنی ماؤں کو تنگ کر رہے تھے۔ وہ تیزی سے ان کے آگے سے گزرتے ہوئے اپنے خستہ حال دروازے کے آگے کھڑی لاک کو کھولنے لگی، پھر وہ تیزی سے اندر ایسے داخل ہوئی جیسے پیچھے کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہو۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تو پھر جناب آپ اپنے کامنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیں کہ آپ کو تشنہ دیدار وائس اوور کے ساتھ کیسا لگ رہا ہے۔ امید ہے آپ اس کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ انشاءاللہ ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ بہت جلد آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔